मिसरा मेरी मर्जी सुने ने अगो तुम्हारी मर्जी। आज तो अर्ज से जबरील भी आए होंगे, खास महफिल है ये सरकार के मत वालों की, और एक ही बज़्म में दो जायके देखे शौकत। जश्न सरकार का है, दफ है अली वालों की। थोड़े क्या कहने, थोड़े सुनन दे क्या कहने। सब कुछ मिल गया, वाह वाह। वालों की फिर पढ़ दूं इस तरह। मैंने पहली बार आज इनको नारा लगाते हुए अपनी महफिल में देखा, मिंबर की कसम। मैंने इनका जिक्र बहुत सुना है लोगों से कि बड़ा खूबसूरत नारा लगाते। मेरी महफिल में, मेरी मजलिस में पहली बार ही मुझे दिखाई दिए। जिक्र बहुत सुना है मैंने, पूरे लाहौर से इनके नारे की बड़ी तारीफ सुनी है। बस अब ये बोल पड़े हैं तो मैं अपने अंदर का शायर रोक नहीं सकता। इनके बोलते हुए, इनको नारा लगाते हुए मुझसे हो गया है। इस तरह उठ के इनके लिए शेर कह रहा हूं। इस तरह उठ के ये पैमाने विला बोले हैं। मुझे देखो, इस तरह उठ के ये पैमाने विला बोले हैं, ऐसा लगता है कि जबरील ने पर खोले। मातमी खड़े हो सरकार दे, आज तो अर्श से जबरील भी आए होंगे। और आज एक मातमी की खबर मुझे मिली है, वो चल बस आज दुनिया से, इमाम कॉलोनी से ही। दुआ करोगे मालिक उसकी मगफरत फरमाए। आज तो अर्श से जबरील भी आए होंगे, खास महफिल है ये सरकार के मत वालों की, एक ही बज़्म में दो जायके देखे शौकत। जश्न सरकार का है, दफ है अली वाला। हजारों साल जियो, आपकी क्या बात है, आपके सुनने बोलने की क्या बात है। चार मिसरे में अपनी मर्जी से पढ़ रहा हूं, फिर सलाम पढ़ते, सलाम पे सलाम कहते हैं सारे साहिब ईमान शुक्रिया। कहते हैं सारे साहिब, इस हलाली से लेके वो दरवाजे तक। तुम्हारा मेहमान भी हूं, इमाम सल्लल्लाहु सरकार का छोटा सा शायर भी हूं, और 30 साल हो गए तुम्हारी नौकरी करते करते। और 30 साल का ये दौरान, अभी मैं शोधी शाह साहब के पास यहीं बैठा था, मौलाना के घर ही, मौलाना के बच्चों के साथ। तो मैं कह रहा था कि 30 साल मैंने इसी एरिए में गुजारे हैं। मंडाला, दयाल शाह, शदरा, इमामिया कॉलोनी, 23 मुहर्रम की मजलिस, रजब की मजलिस में बहुत पढ़ा है मैंने इमामिया कॉलोनी में, ठीक है ना। चौथे मिसरे तक मेरे हम सफर रहना, फिर तुम्हारी अपनी मर्जी होगी बोलना न बोलना। कहते हैं सारे साहिब ईमान शुक्रिया, मैं शर्त अलग कहेंगे मुसलमान शुक्रिया। और जश्न रसूल का ये तकाजा है शौक दोस्तों, जश्न रसूल का ये तकाजा है दोस्तों, मिलकर कहो कि हजरत इमरान शुक्रिया। जिंदगी होवे तेरी, जिंदगी होवे तुहाडी, और जियो इमामिया कॉलोनी वाले हो जी। और मातमी सरकार दे
جیو تو جی جیو مہربانی بات مہربانی تسی جیو کہتے ہیں سارے صاحب ایمان شکریہ محشر تلک کہیں گے مسلمان شکریہ جشن رسول کا یہ تقاضا ہے دوستو مل کر کہو کہ حضرت عمران محمد جو شخص عرب کسی جہالت کی راجدھانی میں کسی ایک متنفس کی شاگردی کے بغیر پوری کائنات کا استاد کہلائے اسے دبستان ادب کے قواعد میں محمد کہتے ہیں۔ پڑھ نہیں پہ گیا میں آکھیا پہ چلو تھکے بیٹھے نا یہ چادر نہیں چادر میں دے دو میں نے کہا جو شخص عرب کسی جہالت کی راجدھانی میں کسی ایک متنفس کی شاگردی کے بغیر پوری کائنات کا استاد کہلائے اسے دبستان ادب کے قواعد میں محمد کہتے ہیں۔ یہ ان بچوں نے مجھے کہا ہے ان جوانوں نے مجھے مجبور کیا ہے مولانا صاحب نے مجھے کہہ دیا ہے کہ 2 جملے لسر پہ پڑھ کے تو پھر سلام سنا نہیں تو میں ڈائریکٹ تمہیں سلام سنا کے اجازت لے رہا تھا اب ایک بندہ بھی ایسا نہ ہو جو اردو بول لیتا اور اس جملے پہ نہ بول کے مجھے دکھی کرے جو اپنی کم شعور قوم کی ذہنی سطح پہ قدم رکھ کے بات کرے اور اس کی بات آذان بن کے پوری کائنات میں گونجے اسے نظریات اسلام کے نصاب میں محمد کے تمہارے ان ہاتھوں کو شوکت رضا کا سلام قبول ہو میرا سلام قبول کریں وہ لوگ جو اس مشکل جملے پہ بولیں بیٹا مجھے دیکھنا ہے میرے چاند مجھے دیکھنا تسی جیو وقار صاحب آپ کو سلام آپ کے اس مجمع کو سلام آپ کی اس امامیہ کالونی کو سلام اور لاہور کے چنے ہوئے کریم آف لاہور کو سلام اتنے مشکل وقت میں اتنی مشکل گفتگو چھیڑ دی میں نے اور 1 سیکنڈ بھی ضائع نہیں ہوا محمد اس رحمت کل کا نام ہے جس کے ہاتھ پہ پتھر کلمہ پڑھنے لگے مسلمانوں امامیہ کالونی لاہور میں اتنے بڑے جشن میں اتنے زندہ مجمع میں کھڑے ہو کے اعلان کر رہا ہوں ممبر حسین پہ بیٹھ کے خبردار ابو طالب کو کافر کہہ کے محمد کے احسانات کی توہین مت کرو اور جاہلو تمہیں سمجھ نہیں آ رہی تم ابو طالب کو کافر کہہ کے محمد کی توہین کر رہے ہو جس کے ہاتھ پہ پتھر کلمہ پڑتا ہے اس کے کہنے پہ عمران نہیں پڑتا تو نہیں سمجھا اس سے بات ہی نہیں میری جسے نہیں سمجھ آئی اس سے کوئی بات نہیں میری